172 लोगों के नाम जॉइंट इन्वेस्टिगेशन टीम की रिकमेंडेशन के ऊपर काबीना ने एग्जिट कंट्रोल लिस्ट में डाले थे। आज काबीना ने जो इंटीरियर मिनिस्ट्री है उसकी सिफारिशात के 20 लोगों के नाम ECL से हटा दिए जाए, वो फौरी तौर पे उसको कबूल ना करने का फैसला किया है। हमने फैसला किया है कि कराची को हमने फोकस करना है अपनी डेवलपमेंट का। पहले ये हो रहा है कि पैसे वहाँ पे जाते हैं जो कि वाया मुराद अली शाह साहब के ओमनी और ओमनी के वाया दुबई और दुबई के वाया लंदन और लंदन के वाया पेरिस और पता नहीं कहाँ चले जाते हैं। लिहाजा उन पैसों को रोकने के लिए ज़रूरी था कि वो पैसे वफाकी हुकूमत बराह रास्त वहाँ पे खर्च करती। लिहाजा इंशाल्लाह वो बराह रास्त ख़त्म भी किया जाएगा। हुकूमत की जो पॉलिसी रही है कि हमने गरीब तरीन तबके को कम से कम महंगाई का बोझ उसके ऊपर पड़े। इस दिसंबर के महीने की जो इन्फ्लेशन है, दिसंबर जो ख़त्म हुआ है वो 6.2 है, तो सिर्फ 0.4% इंक्रीज आई। 1 नवंबर का जो हफ्ता है इससे आगे आप देखते जाएं, ये कंसिस्टेंटली आलू की कीमत जो है, जो पेरिशेबल आइटम है, ये गिर रही है। एग जो है, अंडे जो हैं, इनके अंदर भी आप देखेंगे कि कमी आई है। चलेंगे, कहने का मकसद ये था, ये सारी प्रेजेंटेशन का मकसद ये था कि कम हो गया। रोज़ाना के हिसाब से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत की मुआशी पॉलिसीज़ पर न सिर्फ तज्जिया निगार बल्कि अपोजिशन बहुत ज़्यादा तनकीद करती रही है और कहती है कि इनकी वजह से महंगाई आई, इनके पास कोई इकोनॉमिक प्लान नहीं है, जिसकी वजह से मुल्क के पास कोई डायरेक्शन नहीं है। लेकिन आज ये तमाम जो इब्हाम हैं या जो इल्ज़ामात हैं, इन पर आप समझ लीजिए कि एक तरह से मट्टी डाल दी गई है, क्योंकि हुकूमत के 2 वफाकी वज़रा और एक फेडरल सेक्रेटरी ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की जिसमें आज की काबीना की मीटिंग के हवाले से पहले तो ये बताया गया कि काबीना ने मौजूदा हुकूमत की मुआशी पॉलिसी पर इत्मीनान का इजहार करते हुए ये कहा है कि अब इसके जो पॉजिटिव समरात हैं वो मुल्क में नज़र आने शुरू हो गए हैं। साथ ही वो जो एग्जिट कंट्रोल लिस्ट के ऊपर 172 नाम डाले गए थे, उसके लिए एक कमेटी भी तश्कील दे दी गई है जो कि रिव्यू करेगी इन 172 नामों पर। और ये 172 नाम जाली अकाउंट केस के हवाले से डाले गए। सुप्रीम कोर्ट का जब रिटन ऑर्डर आ जाएगा तब उन 20 नामों को निकालने के हवाले से सोचा जाएगा, जिसमें आसिफ अली जरदारी साहब का नाम भी है और बिलावल भुट्टो साहब का भी नाम है और वफाकी वज़ीर इत्तलात फवाद चौधरी साहब ने ये कहा। दूसरी तरफ उन्होंने एक मरतबा फिर ये इल्ज़ाम भी लगाया और अपनी हुकूमत का फोकस बताने की कोशिश की, क्योंकि आप जानते हैं कि मुआशी जो पॉलिसी है उसके तो अब पॉजिटिव समरात आ रहे हैं। लिहाजा अब नेक्स्ट फोकस पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत का कराची की डेवलपमेंट पर है, लेकिन वो वफाकी हुकूमत डायरेक्टली करेगी और वो करेगी जो इन्होंने एक कंपनी है कराची की, जो एक इदारा है, उसके थ्रू किया करेंगे इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट जो है, KIDC जिसे हम कहते हैं। क्योंकि वो कहते हैं वफाकी वज़ीर इत्तलात के सैयद मुराद अली शाह साहब को अगर पैसे भेजे गए यानी सिंध हुकूमत को, तो मुराद अली शाह साहब इसको ओमनी ग्रुप की तरफ डायरेक्ट कर देंगे, वहां से पेरिस और न जाने कहां कहां ये पैसा चला जाएगा। लिहाजा हम खुद फोकस करेंगे, क्योंकि हमें एक बड़ा ज़बरदस्त किस्म का मैंडेट कराची वालों ने दिया है 2018 के इलेक्शंस में। अब ये वो तमाम बातें हैं जिसके बाद हमने खुसरो बख्तियार साहब को देखा। एक बड़ा तदरीसी अमल था आज इस प्रेस कॉन्फ्रेंस में, क्योंकि खुसरो बख्तियार साहब की जो फेडरल सेक्रेटरी हैं यानी उनकी वजारत की, उन्होंने भी एक बड़ी प्रेजेंटेशन तैयार की थी जिसमें हमें CPI और SPI समझाया गया, यानी कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स क्या होता है और सेंसिटिव प्राइस इंडेक्स क्या होता है, अफरात ज़र को किस तरह से कैलकुलेट किया जाता है, ताकि अवाम को ये पता चल सके। जिसका क्रक्स ये था कि जो गरीब अवाम है उन पर किसी किस्म की महंगाई का बोझ नहीं डाला है मौजूदा हुकूमत ने, और जो PTI का मंशूर है गरीब परवर, वो एज इट इज़ कायम है। इसमें बताया गया कि आलू की कीमतें कम हुई हैं, टमाटर की कीमतें कम हुई हैं, प्याज थोड़ी सी ज़्यादा बढ़ी है, अंडों की कीमतें कम हुई हैं, दूध की प्राइस ज़रा सी ज़्यादा बढ़ी है, लेकिन और गंदम की भी थोड़ी सी बढ़ी है, लेकिन मजमूई तौर पर ये जो बढ़ी हुई प्राइसेस हैं इसका बोझ उस अमीर तबके पर आया है जो कि मेरे ख्याल से 70,000 कुछ कमाता है या इससे ज़्यादा कमाता है या 45,000 कुछ कमाता है। इससे नीचे का जो तबका है दे आर एब्सोल्युटली हैप्पी, उन पर किसी किस्म का बोझ नहीं आया। गैस की एक मजबूत निज़ाम बनाने का भी आज प्राइम मिनिस्टर ने काबीना में यह फैसला किया है, आप सब जानते हैं।
के जो MDs थे SSGC SNGPL उनको उन्होंने फारग किया था इंक्वायरी के बाद और कहा कि गैस की एक मरबूत निज़ाम बनाया जाए और कीमतों के हवाले से LPG के सिलेंडर का भी बड़ा जिक्र है। आज इन्हीं उमूर पर बात करेंगे कि जब मुआशी पॉलिसी इतनी ज़बरदस्त है और इसके पॉजिटिव समरात आना शुरू हो गए हैं तो अब अपोजिशन के पास क्या फिगर्स हैं, क्योंकि आज तो फिगर भी दिए गए हैं कि ट्रेड डेफिसिट भी कम हुआ है 19%, एक्सपोर्ट्स में 4.5% इजाफा हुआ है, 8.5% कमी इंपोर्ट्स में हुई है। ये सिर्फ एक माह का इन्होंने फिगर बताए हैं कि एक ही महीने में इतने ज़बरदस्त अगर ट्रेंड्स नज़र आ रहे हैं तो आगे किस बात का दुख है हमारी अपोजिशन को। सैयद आगा रफ़ीउल्लाह साहब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से हमारे साथ तशरीफ फरमा है, थैंक यू सो मच फॉर जॉइनिंग अस। उनके साथ हैं आफ्ताब जहांगीर साहब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से, MNA हैं, कराची से दोनों हैं, जहां अब एक ज़बरदस्त किस्म की डेवलपमेंट मौजूदा हुकूमत करेगी। आगा रफ़ीउल्लाह साहब, मुआशी पॉलिसी के पॉजिटिव ट्रेंड्स कीमतों के हवाले से और एक एक चीज़ उन्होंने आज फेडरल सेक्रेटरी ने बताई, जबकि जो वज़रा थे वो बार बार कह रहे थे आगे चलें आगे चलें आगे चलें, बिकॉज मेरे ख्याल से वो खुद भी बोर हो रहे थे कि अब हम कितना दिखाएंगे ये बार चार्ट्स और ग्राफ्स। बट हैविंग सेड दैट कीमतें तो कम हुई हैं ना। असल के जो सेक्रेटरी साहब हैं उनकी मिसाल वही शहज़ादी वाली है कि बादशाह के पास लोग आए कि जी भूख लगी, तो शहज़ादी ने बादशाह सलाम से कहा कि ये बिस्किट क्यों नहीं खाते। तो ये गरीब लोगों पे मुझे बताएं, आटा गंदम की बात हुई है, दूध की बात हुई है, मासूम बच्चे गरीब लोग ये खाते हैं ना। अमीर आदमी तो आजकल गंदम अफोर्ड ही नहीं कर सकता खाना। तो ये इनकी कैलकुलेशन, इनके हिसाब किताब सारे गलत हैं। देखें, पहले ये गालियां देते थे, अब ये गालियों से थोड़ा नीचे आ गए। लोगों ने काफ़ी समझाया इनको कि ये सियासत नहीं है, ये तर्ज़ हुक्मरानी नहीं है, आप अपने डिलीवर करें और प्लान दे लोगों को। वो प्लान इन्होंने ऐसा दिया है कि जिस पे मोहतरमा बात कर रही थी और वो दोनों मिनिस्टर साहिबान भी बोर हो रहे थे कि ये क्या फजूल की बात हो रही है। बाकी रही कराची की बात, लेकिन आप समझते हैं कि जो गरीब तबका है उस पर किसी किस्म का महंगाई का बोझ नहीं आया? आप कमाल करती हैं। मैं तो ये सारा जवाब तो मैं उन गरीब आवाम 20 करोड़ आवाम ही इनको देगी। आप देखें तो सही, अभी 1 साल ले गया है इलेक्शन में, बल्दियाती इलेक्शन में। आप ये गरीब आवाम इनको जवाब देगी वोट की ताकत से। सही, क्योंकि आम आदमी, मेरे दोस्त आफ्ताब जहांगीर साहब मेरे साथ इस मौके पर, मैं यकीन के साथ कहता हूँ कि मेरे साथ खड़े होंगे कि गरीब आदमी, आम आदमी, जहाँ इनका घर है, जहाँ इनका एरिया है, जहाँ इनके लोग आबाद हैं, वो आज इतने परेशान हैं कि मतलब वो घर में सोते हुए भी परेशान है कि कब बिल्डोज़र आएगा, कब गिराएंगे, कब क्या होगा। कोई इतनी गैर यकीनी, बेयकीनी की हालत है, महंगाई, कोई हाल नहीं है। मतलब कोई, मैं नहीं समझता कि PTI का कोई MNA मुतमईन है। आप देखें ना, PTI की गवर्नमेंट तो है भी नहीं वैसे भी, क्योंकि आपने देखा ये जो साहब 3 से बैठे हुए थे लोग, ये तीनों PTI के नहीं है। बिल्कुल सही। एक बात, दूसरी बात ये कि आप कराची की बात कर रहे हो, तो अल्लाह आपको अकल दे, तो कराची में आपके पास बहुत अच्छे लोग हैं जिनको लोगों ने वोट देकर भेजा है ना यहाँ पर। हम तो ये नहीं कह रहे, लेकिन कम से कम आप तो कहो कि इनको वोट मिला है। हम तो कह रहे हैं कि भाई आप लोगों को दे दिए, लेकिन अब आप भी साबित कर रहे हैं कि ये लोग इलेक्ट हो के नहीं आए, सेलेक्ट किए, क्योंकि आप लोगों ने इन पे मेहरबानियाँ कर दी हैं, इनको सेलेक्ट कर लिया। अब आप इनको इस काबिल नहीं समझते कि कराची की बात हो तो आप अपने अलायंस को तो ना बिठाएं, मुत्तहिदा, कम से कम उन लोगों को जो इन लोगों ने कराची में मुत्तहिदा, हम अपनी जगह पे ये खुद कहते थे कि ये वो जमात है कि किसी भी वक्त इनके मुख्तलिफ वर्कर शहीद हुए, तो कम से कम ये अपने गिरबानों में देख लें तो बाखुदा PTI का कोई वर्कर, PTI का कोई MNA इनके साथ नहीं खड़ा। ये वो पॉलिसी है जो आवाम दुश्मन पॉलिसी है, ये वो पॉलिसी है जो हमेशा इस्टेब्लिशमेंट अपने एक टोले को सामने लेके आती थी, चाहे वो काफ लीग की शक्ल में हो, चाहे किसी भी शक्ल में। ये वो है, ये वो चीज है। अच्छा, ये PTI की गवर्नमेंट में नहीं समझता। चलें, आप तो ये समझते, आपने कहा कि कोई हाल ही नहीं है, गरीब आवाम बिल्कुल खुश नहीं है और वोट की ताकत से पता चल जाएगा जब बल्दियाती इंतखाबात होंगे। निसार चीमा साहब पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून से भी हमें ज्वाइन कर चुके हैं। थैंक यू सो मच निसार साहब, आपकी तरफ भी आऊंगी, लेकिन पहले जरा आफ्ताब साहब जो गवर्नमेंट में हैं, आफ्ताब जहांगीर, और गवर्नमेंट को रिप्रेजेंट कर रहे हैं। आफ्ताब साहब, ये शुमारियात जो आज हमें बताए गए, यकीनन ये वही बात है जैसे सारी हुकूमतें करती हैं कि ये नंबर की जगलरी जो होती है ना, वो गोरख धंधा जो है, जिससे लोगों को ये बताया जाता है कि 17,000
कमाने वालों पर किसी किस्म का कोई बोझ नहीं है, उसके बाद वाले पे इतना और उसके बाद वाले पे इतना, और सब कुछ हमने अमीरों पे डाल दिया है या मुतवस्सित तबके पे डाल दिया, विच इज़ अगेन रॉन्ग टू, बिकॉज वो भी आप ही के लोग हैं, ज़ाहिर है अवाम तो पाकिस्तान के है ना। लेकिन क्या आप वाक़ियतन ये समझते हैं, आज नवाज शरीफ साहब की भी मुझे याद आई जो कहते थे 5 रुपए किलो आलू मिल रहा है जब वो प्राइम मिनिस्टर थे, कि ये सारी कीमतें पता नहीं कौन देता है शुमारियात को, बिकॉज इसका इत्तलाक आपको लगता है कि पाकिस्तान की हर जगह पर हो रहा है, इतनी ही सस्ता सब कुछ मिल रहा है जितना बताया जाता है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बहुत शुक्रिया नादिया। मेरा सब्जेक्ट दूसरा है, मैं इस मौजू पे बात नहीं कर रहा। मैं ये समझता हूँ कि हमें कौमों को मजबूत बुनियादों पर खड़ा करना है। हम आज तक 70 साल के अंदर आलू और प्याज ही की जंग लड़ रहे हैं कि आलू कितना हो गया, अंडा इतने का हो गया, मुर्गी इतने की हो गई। अच्छा। आप यकीन करें, मैंने पहले भी दावत दी थी, अब दोबारा दावत देता हूँ प्रोग्राम के बगैर। आप 1 घंटा मेरे ऑफिस में आकर मेरे हलके में बैठ जाएं, अगर वहाँ 200 आदमी 250 आदमी डेली की बुनियाद पर आप उनका इंटरव्यू लें या बैठ के सिर्फ सुने वो कहते क्या है, आप यकीन करें मेरे पास जो शख्स आता है, बड़े बड़े रिटायर्ड पढ़े लिखे, वो सीवरेज का मसला लेकर आते हैं, ठीक है, वो स्कूल का मसला लेकर आते हैं, सही, वो सेहत का मसला लेकर आते हैं। लोगों के मसाइल डिफरेंट हैं। वो मैंने उनसे कहा, वो कहते हैं भाई हम रोटी आधी खा लेंगे लेकिन खुदारा ये हमारे मसले हल कर दें, ये हमारे मसले हल कर दें। इससे जो बीमार होते हैं हम, वो जो हमने आलू ख़रीदना है 1 रुपया महंगा या सस्ता, उसके बदले में हम सैकड़ों रुपया देकर अपना इलाज कराना शुरू कर देते हैं। ठीक है, हमारा बच्चा स्कूल नहीं जा पा रहा है, हम एक जाहिल कौम तैयार कर रहे हैं। तो मैं तो ये इस तरफ सोच ही नहीं रहा, मैं तो इस तरफ सोच रहा हूँ कि ये मसाइल कैसे हल होंगे। जैसे अभी मेरे दोस्त ने कहा, आगा ने, कि जी बात बिल्कुल सही है कि आप हैरान होंगी। मैं तो ये कहता हूँ कि जी MNAs को डायरेक्ट फंडिंग करनी चाहिए ताकि लोगों को पता चले कि हमारे MNAs। प्राइम मिनिस्टर तो इसके खिलाफ हैं। मैं कराची की हद तक तो ये बात कर रहा हूँ कि मैं खुद कह रहा हूँ कि डायरेक्ट फंडिंग कराची के अंदर MNAs को करनी चाहिए ताकि लोग कल उनसे पूछे कि तुम्हें इतना पैसा मिला था, वो लगाया किधर है तुमने? एहतसाब के अमल से तो गुजरे MNA। होता क्या है, पैसे आए पैसे चले गए, पैसे आए पैसे चले गए, लोग वहीं के वहीं 70 साल से खड़े। आप जा सकते हैं, आप अपने इलाकों में निकल कर देखें। लेकिन आप अभी मैं आपकी बराबर की गलियों में आपकी बात बिल्कुल ठीक है कि हलकों में जब जाते हैं तो अवाम के एक्चुअल मसाइल पाकिस्तान के नजर आते हैं आपको, लेकिन जब आप ही की पार्टी के चेयरमैन भी हैं, वजीर आजम पाकिस्तान भी है, उन्होंने कहा कि बिल्कुल नहीं मिलने चाहिए MNA को फंड्स, ये काम लोकल गवर्नमेंट्स का है, लोकल गवर्नमेंट ने करना है। बिल्कुल आपकी बात ये भी सही है, मैं लोकल गवर्नमेंट का काम है, लेकिन देने तो रिप्रेजेंटेटिव को चाहिए ना, मुंतखब नुमाइंदों को चाहिए, जो अब तक हो नहीं रहा। अगर यही सही मायनों में चले जाए, पैसे नीचे ग्रास रूट पर पहुंच जाए, तो लोग कम से कम उनसे अब MNA से गटर के ढक्कन तो ना मांगे। आफ्ताब जहांगीर साहब का कहने का मकसद है कि हम हाय किस लिए हैं, वो है ना, हमें लोगों ने जब गलियों में भाई इनका तो मसला हल हो रहा है, ठीक है, समझे ना, इनका तो मजे लगे हुए हैं। आप हुकूमत में ही है ना? मैं हुकूमत में हूँ लेकिन सिंध के अंदर हूँ। उससे क्या फर्क पड़ता है? सिंध के अंदर ऑपोजिशन भी नहीं हूँ मैं। अच्छा, तो पंजाब में हालात बेहतर है? हालात बेहतर है, वहाँ कम से कम लोगों की सुनवाई तो है। पंजाब में हालात बेहतर है? बिल्कुल। अच्छा चले, निसार चीमा साहब बता देंगे पंजाब में हालात कितने बेहतर है। क्या वहाँ के MNAs के पास ऐसे डायरेक्ट फंड्स हैं कि वो अपने हल्के के अवाम के ये सेहत के और ये तमाम मसाइल हल कर सके? इसका जवाब दीजिए निसार चीमा साहब, लेकिन इससे पहले ज़रा कमेंट कीजिएगा। मुआशी पॉलिसी हुकूमत की काबीना ने इत्मीनान का इजहार किया और कहा है कि मस्बत नताइज सामने आ रहे हैं एज़ कम्पेयर टू पीपल्स पार्टी की गवर्नमेंट हो या फिर आप लोगों की गवर्नमेंट के पहले 5 माह हो, इंडिकेटर्स आर बेटर। देखें नादिया, बात यह है कि अभी आगा साहब फरमा रहे थे और मैं बिल्कुल उनकी तायीद करता हूँ कि मौजूदा हुकूमत की सारी पॉलिसी जो हैं अमली तौर पर अवाम दुश्मन है। मईशत के हवाले से देखें, ये जो काबीना ने इत्मीनान का इजहार किया, वो असल में उनके इंडिकेटर्स और हैं। इंडिकेटर्स ये वज़रा की परफॉर्मेंस को जांचने के इंडिकेटर्स ये हैं कि अपोजिशन को गालियाँ कौन ज़्यादा देता है और प्राइम मिनिस्टर साहब की तारीफ़ और खुशामद कौन ज़्यादा करता है। इस मेयार पे सारे वज़रा पूरे उतरते हैं, इसलिए काबीना की परफॉर्मेंस पे उन्होंने इत्मीनान का इजहार किया है। जहाँ तक मईशत की बात है, देखें बात यह नादिया के बड़े इंपॉर्टेंट 6 इंडिकेटर्स हैं जो किसी भी मुल्क की मईशत को जांचने के लिए उनका जायज़ा लिया जाता है। बिल्कुल ठीक। GDP ग्रोथ बड़ी इंपॉर्टेंट है, इन्फ्लेशन बहुत इंपॉर्टेंट इंडिकेटर है, फॉरेन इन्वेस्टमेंट बड़ी इंपॉर्टेंट इंडिकेटर है, एक्सपोर्ट कितनी हो रही है,
اور پھر پالیسی انٹرسٹ ریٹ بڑا امپورٹنٹ انڈیکیٹر ہے، اور پھر کسی ملک کی اپنی کرنسی جو ہے اس کی ویلیو کتنی ہے. صحیح. یہ 6 انڈیکیٹر جو ہیں، ان 6 کے 6 کو آپ دیکھیں تو یہ جو ہے اٹس اے کمپلیٹ فیلیور. ان کے اپنے ڈاکٹر فرق سلیم صاحب جو ان کے اپنے اسپوکس مین تھے اقتصادیات کے معاملات میں، انہوں نے کہا کہ ہماری اقتصادی پالیسیز اس گورنمنٹ کی جو ہے مکمل ناکام ہے، اور انہوں نے اس کو کمپلیٹ فیلیور قرار دیا، جس کی بنا پہ ان کو فارغ کر دیا گیا. وہ بیسیکلی وہ یہ کہتے ہیں کہ کرپشن کو آپ سائیڈ بائی سائیڈ جس کا کام ہے اس کو کرپشن سے لڑنے کا انہیں کرنے دیں، اور اکنامک پالیسیز اس کے پیرلل الگ چلنی چاہیے. ان کو مکس کریں گے تو ظاہر ہے کہ پھر معاشیات آگے نہیں چل سکتے. دیکھیں نادیہ، اکنامک پالیسیز کا میں گزارش کروں کہ میں اپنی بات نہیں کرتا، اپوزیشن کی بات نہیں کرتا، 6 امپورٹنٹ انٹرنیشنل ایجنسیز کی بات کرتا ہوں، ورلڈ بینک، IMF، فیچ اور موڈیز. ان چاروں کی یہ متفقہ رائے ہے کہ معیشت کے حوالے سے 2016 اور 17 کا سال جو تھا گزشتہ 13 سال کے مقابلے میں بہترین تھا. اکانومی کے لحاظ سے، معیشت کے استحکام کے لحاظ سے، GDP گروتھ کے لحاظ سے بہترین تھا، اور GDP گروتھ ہائیسٹ لیول پہ تھی. لیکن ابھی ہم اتنی جلدی کہہ نہیں سکتے بیکاز ابھی 5 ماہ ہوئے نا، تو یہ انڈیکیٹرز ایگزیکٹلی نہیں کریں گے. لیکن یہ 5 ماہ میں انہوں نے جو بیڑا غرق کیا ہے معیشت کا، میں نادیہ اگر مجھے اجازت دیں تو میں آپ کو بتا دوں کہ معیشت کا بیڑا غرق انہوں نے اتنی جلدی کیسے کیا ہے، ایک نیا ریکارڈ کیسے قائم کیا ہے. ریکارڈ تو انہوں نے بے شمار قائم کیے ہیں، لیکن اتنی جلدی کس طرح انہوں نے معیشت کا بیڑا غرق کیا، اس کی یہ چند وجوہات ہیں. میں آپ کو بتاؤں، پہلی بات کیا ہے کہ ان کی لیک آف کیپیسٹی، لیک آف کمپیٹنس، ان کی نااہلی، اور دوسری کیا ہے کہ مس مینجمنٹ. اوکے، مس مینجمنٹ اور لیک آف کمپیٹنس آپ کہتے ہیں. مجھے ایک چھوٹی سی بریک لینی ہے، لیکن ایک چیز کے لیے آپ حکومت کو مارکس دیں، کیونکہ ظاہر ہے کہ جب آپ اکانومی پڑھتے ہیں تو پھر ظاہر ہے انڈیکیٹر ذرا مختلف طریقے سے کیلکولیٹ ہوتے ہیں. لیکن UAE واپس آ گیا ہے اس ملک میں، ورنہ UAE جو ہے وہ ذرا ناراض تھا، آپ بھی جانتے ہیں، اور UAE واپس آ گیا ہے. اور آج ہی بورڈ آف انویسٹمنٹ کے حوالے سے جب پرائم منسٹر نے چیئر کی میٹنگ، تو جو ایز آف ڈوئنگ بزنس ہے اس کے حوالے سے بڑے انہوں نے ڈیسیشن لیے، اور کہا کہ آنے والے دنوں میں سعودی عربیہ کے ساتھ، UAE کے ساتھ، ملیشیا اور چائنا کے ساتھ جس قسم کے میمورینڈم آف انڈرسٹینڈنگ سائن کیے جائیں گے، اس سے یقیناً ملک میں کافی حد تک بہتری آئے گی. پاسپورٹ پاکستان کا 2 نوچ اوپر گیا ہے، یعنی وہ جو ورس انڈیکس بنتی ہے نا کہ پاسپورٹ ہمارا کہاں کھڑا ہے، وہ 2 نوچ اوپر گیا. یہ 2 اچھی خبریں میں نے کہا آپ کے ساتھ شیئر کر دوں. ایک بریک لیتے ہیں، لیکن گراؤنڈ ریالٹی پہ عام انسان کا جب ذکر کر رہی ہے پاکستان تحریک انصاف، اور کہتی ہے کہ اپنے منشور پر قائم ہے، فوکس غریب پروری ہے اور کراچی ڈیولپمنٹ ہے، تو اس پر میں بات کروں گی رائٹ آفٹر دس ویری شارٹ بریک. ویلکم بیک. آج وفاقی وزراء نے جہاں پر بہت ساری باتیں اپنی مثبت پالیسیوں کے حوالے سے بتائی، وہیں پر انہوں نے کراچی کا فوکس بتایا. اور آج کراچی کے حوالے سے بات کرنا اس لیے بھی ضروری ہے کیونکہ میرے بھائی آفتاب جہانگیر صاحب یہاں کہتے ہیں کہ MNAs کو اگر فنڈز نہیں دیے جائیں گے تو وہ کس طرح سے اپنے حلقے کے عوام کے مسائل حل کریں گے. تو آفتاب صاحب، اب تو مسائل اس لیے بھی آپ لوگوں کے حل ہو سکتے ہیں یا آپ کے حلقے کے حل ہو سکتے ہیں، جو آپ کہہ رہے تھے کہ صحت کا ہے، اسکول کا ہے اور دیگر مسائل ہیں. مہنگائی تو لوگ کہتے ہیں کوئی بات نہیں، ہم آدھی روٹی کھا لیں گے اگر ہمیں بنیادی سہولیات دے دی جائیں. تو اب کس بات کا رونا ہے؟ فواد چودھری صاحب نے کہہ دیا وفاق تو ڈائریکٹلی دے گی KIDC کو، اس کے تھرو آپ ڈی سیلینیشن پلانٹ UAE کے ساتھ مل کر لگا رہے ہیں، پانی کا مسئلہ آپ نے کراچی کا حل کر دینا ہے، اس کے ساتھ ساتھ باقی سارے مسائل بھی حل ہو جائیں گے. دیکھیں، بالکل آپ کی بات صحیح ہے. اس کے بعد مجھے رونا نہیں چاہیے نا. یو شوڈ بی ہیپی. نہیں، میں سن لیں، میں اس وقت مسکراؤں گا، میں اس وقت خوش ہوں گا کہ جب میرے حلقے کے لوگ وہ مطمئن ہوں گے. میں اوپن آدمی ہوں، مجھے لوگوں نے منتخب کر کے بھیجا ہے، مجھ پر بڑی امیدیں ہیں، میرے قائد کے اوپر بڑی امیدیں ہیں. اگر ہم پھر ماضی کی طرح ہمارے مسائل وہیں پہ وہیں کھڑے رہیں گے تو چاہے کتنا بھی فنڈ آ جائے، کچھ بھی آ جائے، میں یہ کہتا ہوں فنڈ جو بھی آئے، چاہے وہ صوبائی گورنمنٹ کے تھرو لگے یا کراچی ڈیولپمنٹ پروگرام ادھر سے ہی لگے گا. ان کو تو مانتے ہیں. میں ایک بات کروں، کہیں بھی جو ان کی ذمہ داری ہے وہ پوری کریں، جو ہماری ذمہ داری ہم پوری کریں، لیکن صحیح معنوں میں پیسے کو لگنا چاہیے، لوگوں تک پہنچنا چاہیے اس کے ثمرات، تاکہ لوگ اپنے آپ کو مطمئن سمجھ سکیں، وہ سمجھ سکیں کہ ہم بہتر شہر، بہتر ملک کے اندر رہتے ہیں. مجھے کیوں لگ رہا ہے آفتاب صاحب کہ ابھی بھی آپ مطمئن اس سینس میں نہیں ہے کہ آپ
یہ سمجھ رہے ہیں کہ یہ ممکنات میں سے نہیں ہے، جبکہ اس کا ایک پورا نظام بتا دیا فواد چودھری صاحب؟ میں اس وقت مطمئن ہوں گا، میں خود کہہ رہا ہوں نا، میں MNA NA 252 PTI جب آپ بہتر کر دیں گے تب آپ مطمئن ہو جائیں گے. اچھا لیکن آغا صاحب ایک چیز مجھے بتائیں نا، اس میں ایڈ کریں، کراچی کے حوالے سے PTI کی حکومت وفاق سے بیٹھ کر مستقل ڈیولپمنٹ کا ذکر کر رہی ہے. میں بہت خوش ہوں اس بات سے کہ ہونا چاہیے، ٹھیک ہے، آپ معاشی ہب کہتے ہیں تو اس کے لیے کام بھی کریں. لیکن جب آپ مہنگائی کے بارے میں بات کر رہے ہیں، آج گلیات میں خیبر پختونخوا میں ہیں، جس LPG سلنڈر کا ذکر کر رہے ہیں، جس پہ غلام سرور صاحب نے بھی بڑی پریس کانفرنس کی تھی، اس وقت وہ جو میڈیم والا سائز ہوتا ہے وہ 2200 روپے کا ہے، لکڑی 1200 سے 1500 روپے من ہے. کہاں ہے حکومت ان کی؟ میں آپ کو دیکھیں ایک بات بتاؤں، جیسے آفتاب بھائی نے کہا کہ یہ مطمئن نہیں، یہ صحیح مطمئن نہیں. اگر یہ مطمئن جب ہوتے ہیں جب اسلام آباد میں ان کے ساتھ بیٹھ کے میٹنگ کرتے ہیں. مطلب آپ کوئی جمہوریت یہ اس کو بولتے ہیں؟ کراچی کے MNAs کو آپ پوچھ نہیں رہے ہیں، اور کراچی ڈیولپمنٹ فنڈ کی آپ بات کر رہے ہیں، سٹیک ہولڈر سے آپ بات نہیں کر رہے ہیں. مطلب یہ کیا ہے، یہ کیوں ہے؟ مطلب خیر تو ہے، آپ اندازہ یعنی آپ کو پتا، آپ کو بالکل آن بورڈ نہیں کیا ہوا ہے؟ بالکل بالکل بالکل. یہ اگر سچ بولیں گے تو امید میں کرتا ہوں کہ یہ سچ بولیں گے، کہ آپ اندازہ لگائیں. ان کو چاہیے تھا کہ ہر چیز میں ان کو آن بورڈ رکھتے ہیں اور یہ طریقے بتاتے. آج یہ بیٹھ کے آپ سے اور طریقے سے بات کر رہے ہوتے ہیں. ان کا کوئی، میں نے دیکھیں، میں نے آپ سے پہلے کہا کہ یہ جو بونے ہوتے ہیں نا، یہ ان کو یوز کرنے کے لیے بلاتے ہیں، اور یہ مختلف ادوار میں مختلف موقعوں پہ ان کو فٹ کیا جاتا ہے. اب ان کی پارٹی بھی کیپچر ہو چکی ہے، اور اب ان کا بھی وہ تبدیلی والے نعرے، وہ ساری باتیں. ممکن کیسے ہوگا؟ میں بتایا نا، ایک پیپلز پارٹی کی ایک موجودہ پروونشل گورنمنٹ ہے، اور مینڈیٹ سے آپ لوگ بھی آئے ہیں، ایک وفاق ہے. آپ لوگوں کے فاصلے اتنے بڑھ چکے ہیں کہ وہ KIDC کے تھرو یہاں پہ ڈیولپمنٹ کریں گے. واٹ آر یو گوئنگ ٹو ڈو؟ اب میں آ رہا ہوں، اس پہ آ رہا ہوں. دیکھیں، آپ نے ایک مائنڈ سیٹ بنایا ہوا ہے کہ آپ نے جناب چور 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 چور، آپ میرے مینڈیٹ کا احترام ہی نہیں کر رہے. مجھے پاکستان پیپلز پارٹی نے ٹکٹ دیا، میں اپنے عوام کے پاس گیا، وہاں PTI کا بھی تھا کینڈیڈیٹ، وہاں پر نون کا بھی کینڈیڈیٹ تھا، وہاں ادرس پارٹیز کے بھی کینڈیڈیٹس تھے. صحیح. متحدہ، PSP، تمام پارٹی، جماعت اسلامی اور مذہبی. مجھے انہوں نے دیا ووٹ. میں آپ کو چاہیے کہ میرے ووٹ کا، میرے مینڈیٹ کا احترام کریں. آپ مجھے موقع دیں، میں کام کروں. اگلے 5 سال بعد دودھ کا دودھ، پانی کا پانی ہو جائے گا. آپ نے صرف اور صرف مجھے چور بنانا ہے. آپ نے صرف، کیونکہ کام آپ نے کرنے نہیں ہے، آپ نے حالات سیٹ کرنے نہیں ہے. آج میں اپنے ڈسٹرکٹ میں بیٹھا ہوا تھا تو DMCs اور ان کو بلوایا. میں نے بولا کچھ کام کریں. بولے جی ایک نیا نوٹیفیکیشن آیا کہ جی اس میں لکھا ہے کہ آپ سیوریج اور واٹر کا کوئی کام نہیں کر سکتے. وہ ایک میں کنڈم آف کورٹ میں، جی میں بتاتا ہوں نا، میں بتاتا ہوں، یہ بہت اچھی بات تھی. میں بتاتا ہوں، ان لوگوں سے آیا ہے جو ہم پر مسلط کیے گئے ایک گورنمنٹ کے اندر دوسری گورنمنٹ. صبح مجھ پہ کنٹم آف کورٹ لگا ہوگا، حانی مسلم صاحب نے لگایا. آؤ یو کیوں یار؟ مطلب گورنمنٹ کے اندر گورنمنٹ، اتھارٹیز کے اوپر اتھارٹیز. مطلب ہمیں کام کرنے نہیں دیا جا رہا. یا ہم چور ہیں یا ہمیں کام کرنے نہیں دیتے. یہ صرف اور صرف ان لوگوں نے ایک پری پلان طریقے سے پاکستان کو سائڈ پہ لگانا ہے. پاکستان کو اس نیش پہ یہ پہنچائیں گے کہ خدا کی قسم عامر کو بھول جائیں گے آپ، کیونکہ یہ بہت خطرناک. PTI کی حکومت، جی جناب، PTI کی حکومت اب PTI نہیں ہے. دیکھیں جو بھی ہے، آپ کہہ رہے ہیں، ابھی آپ خود کہہ رہے ہیں کہ جی PTI نہیں کر رہی ہے، سندھ گورنمنٹ کے اندر ایک اور گورنمنٹ کر رہی ہے. آپ جاگو نا پھر. ہم تو جاگے ہوئے، ہم تو آپ کو کہہ رہے ہیں آپ جاگو. ہم کیسے جاگے؟ ہمارے اوپر تو آپ نے مسلط کیا، اور ہم نے تھوڑے مسلط کیے. آپ کے کرتوتوں نے آپ کے اوپر مسلط کیا ہے. اگر آپ صحیح معاملات کیے ہوئے ہوتے، پانی کے معاملات صحیح ہوتے، سیوریج کے معاملات صحیح ہوتے، دوسرے معاملات صحیح ہوتے، تو پھر کیا ضرورت ہے ہمارے کرتوت یہ ہے کہ ہمیں لوگوں نے ووٹ دیا اور ہم یہاں آ کے بیٹھے ہیں. ہمارے کرتوت یہ ہے کہ ہم اسمبلیوں میں بیٹھے ہیں. جیسے ملتے ہیں ووٹ وہ سب کو پتا ہے. کیسے ملتے ہیں؟ پھر آپ غلط ہیں. نہیں، میں اپنی بات نہیں کر رہا. سندھ کے اندر کیسے ووٹ ملتے ہیں؟ غلط ملتے ہیں اور باقی سب جگہ صحیح ملتے ہیں. دس از رانگ. نہیں، ہر چیز میں سندھ صوبے کو آپ غلط نہیں کہہ سکتے. صورتحال ہے، وہ لوگ بتاتے ہیں، وہاں کے لوگ بتاتے ہیں، وہاں پہ جو کھڑا ہوتا ہے اس کے خلاف مقدمات کھڑے کر دیتے ہیں، ان کے گھروں میں طلاقیں کروا دیتے ہیں. آپ عجیب بات کر رہے ہیں. آپ کھڑے ہو کے تو دیکھیں، آپ کھڑے ہو کے دیکھیں، آپ ایگزامپل دیں، آپ ایگزامپل دیں. آپ کھڑے ہو کر دیکھیں، آپ سندھ میں کھڑے ہوئے تو بلاول بھٹو ہارا، کراچی کے اندر ہارا بلاول بھٹو، لیکن اندرون سندھ میں نہیں ہار سکتا. ایک منٹ یہاں پر پلیز ایک منٹ. یہ سیاسی ورکر ہے، مجھے ایک بات بتائیں اپنے ایمان سے.
एक MLA जीतता है PTI का, तो उसके नीचे 2 MPA जीतते हैं, एक MMA का और एक लब्बेक का। आप अंदाजा लगाएं, ये निशानी है ना। अच्छा फेयर है, चलो अच्छी बात है। आप किसी एक जगह तो रुको, आप किसी एक जगह तो रुको, फेयर इलेक्शन होगा भाई आप किसी एक, इनके लिए फेयर है, हमारे लिए अनफेयर है। ये अच्छे हैं, हम बुरे हैं, ये फरिश्ते हैं, हम चोर हैं। मैं बहुत बड़ी नाकिद हूँ पीपल्स पार्टी की, क्योंकि सिंध में रहती हूँ, जानती हूँ कि यहाँ पर बहुत सारे काम नहीं हुए, शिकायत है, लेकिन माजरत के साथ तासुर आप लोगों ने ये दिया हुआ है कि बाकी सारे सूबे बड़े बेस्ट चल रहे हैं और सिंध में सबसे ज्यादा खराबियां। ऐसा नहीं है। निसार चीमा साहब वहां पर बैठे हुए हैं, ही वाज स्माइलिंग ऑल द वे। इनसे पूछ लेते हैं क्या पंजाब में इलेक्शन कैंपेन में ये क्या तकरीर चीमा साहब करते थे? नहीं छोड़ दे, इलेक्शन में जो हुआ, चीमा साहब मुझे ये बताएं, यहाँ जहांगीर साहब कहते हैं कि मैं मुतमईन हो जाऊंगा जब मैं सारे काम कर सकूंगा। क्या वहां पर पंजाब में इनकी अक्सरियत है, हुकूमत चल रही है, क्या MNAs को वहां भी शिकायत नहीं है कि हमें हमें फंड्स नहीं दिए जा रहे, हम हलकों में काम नहीं कर सकते? नादिया, जहाँ तक पंजाब की बात है तो चीफ मिनिस्टर साहब का चेहरा देख के सब लोग मुतमिन हो जाते हैं। ये सिलेक्शन पे लोग आशश कर उठे उनके चीफ मिनिस्टर की सिलेक्शन पे। मैं बात ये है कि आफ्ताब जहांगीर साहब हमारे दोस्त हैं, बड़े शरीफ आदमी हैं, और मुझे यकीन है कि सिर्फ एक मामले में नहीं, बेशतर मामलात में आपने जो लीडर हैं इनके तहरीक इंसाफ के कायद जो हैं, इनके प्राइम मिनिस्टर साहब जो हैं, उनकी पॉलिसीज़ बेशतर पॉलिसीज़ से ये अंदरूनी तौर पे इख्तलाफ करते होंगे। मैं आपको बताऊं, सिर्फ फंड्स की प्रोविजन की बात नहीं है, सही बेशतर पॉलिसी से, बल्कि ये कहते होंगे कि भाई अपने हल्के में जाकर हम क्या बताएं लोगों को कि कोई एक काम 4-5 महीने में गरीब आवाम के लिए किया गया हो तहरीक इंसाफ की गवर्नमेंट की तरफ से। यानी सच्ची बात यह, मैं इनसे यानी ये मुझसे इत्फाक फरमाएंगे कि ये अपने कायदीन से पूछ लें, अपने वज़रा से पूछ लें, अपने प्राइम मिनिस्टर से पूछें कि भाई कोई एक काम ही हमें बताएं आवाम को मुतमिन करने के लिए, आपके लिए, गरीब आवाम के लिए हमने क्या किया है। उनके लिए गैस महंगी की है, बिजली महंगी की है, लोड शेडिंग ऊपर जो है इस तरह की तबाहकुन आ गई है जिसका ये पिछले कई सालों से इस तरह का कोई तसव्वुर नहीं था। पेट्रोल की कीमतें बढ़ी हैं, डॉलर कहाँ से कहाँ चला गया है, और इसकी वजह से हर चीज़ की कीमत बढ़ी है, हर चीज़ को आग लग गई है, और महंगाई का एक तूफ़ान, एक सुनामी आया है। गरीब आवाम तो बिल्कुल पिस कर रह गए हैं और बिलबला उठे हैं। जिन्होंने गलती से PTI को वोट दिए वो भी पछता रहे हैं। सच्ची बात ये नादिया, इनसे पूछ लें और ये इत्तेफाक करेंगे क्या अंदरूनी तौर पे सूरत हाल यही है। क्योंकि ब्रेक भी दूंगी, लेकिन चीमा साहब लेट्स नॉट पुट एवरीथिंग, द बर्डन सारा कुछ आप PTI पे ना डालें। पिछली जो भी हुकूमत जाती है और नहीं आती है, उसको पिछली हुकूमत की खराबियों को हैंडल करना पड़ता है। आप सब जानते हैं, आपने की होगी पीपल्स पार्टी की, पीपल्स पार्टी ने हमने जो खराबियां इनको हैंड ओवर की वो ये थी कि हमने जो GDP ग्रोथ थी वो हाईएस्ट लेवल पे छोड़ी, इन्फ्लेशन लोएस्ट लेवल पे छोड़ी, और डॉलर की कीमत एक स्टेबल थी। नहीं क्यों, उन्होंने आज शुरू के 5 माह के सारे स्टेटिस्टिक्स बताए और उन्होंने कहा कि आप इदारे शुमारियात की वेबसाइट पे जाएं, आपको ये सारे फिगर्स मिल जाएंगे। आप लोगों के में भी रिकॉर्ड महंगाई आई थी शुरू के 5 माह में। मैं आपको वर्ल्ड बैंक और IMF के दिए हुए फिगर्स दे रहा हूँ। चलें ठीक है, आप नहीं मानेंगे, लेकिन क्यों इतनी तनकीद है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पर? मे भी सब लोग एक्सपेक्ट बहुत करते हैं क्योंकि बातें बड़ी अच्छी की थी आप लोगों ने। मैं एक ब्रेक लेती हूँ, ब्रेक से वापस आएंगे। आप ही लोगों ने जरदारी साहब के लिए एक फ्लैट निकाल कर लेकर आए, बरमला कहा कि अब इनको हम नाअहल कराएंगे। खुर्रम शेर जमान को ये सौंपा गया फर्ज इलेक्शन कमीशन में जाके, आज वहां से विड्रॉ कर लिया जाता है और कहा जाता है कि हम सुप्रीम कोर्ट से रुजू करेंगे। इसकी क्या वजह है? मैं ये कहूँ कि जरदारी साहब की कोई डील हो रही है, या ये कहूं कि आप लोगों के पास वो फैक्ट्स ही नहीं थे? लेट्स टेक अ ब्रेक। वेलकम बैक। ब्रेक में भी हम लोगों के डिस्कशंस मुस्तकिल जारी हैं कि किस तरह से कहाँ बेहतरी लाई जाए, क्योंकि मकसद सिर्फ ये है कि हुकूमत को फेल करना बिल्कुल मकसद नहीं होता, ना ही मीडिया का ये काम होता है, बल्कि वो तमाम चीज़ें याद दिलाना यकीनन होता है जिसका का वादा करके आवाम से ये आए हैं। और क्योंकि जाहिर है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का ये करंट चला कि पुराने चेहरे जो हैं वो जो सब लोग ट्राई एंड टेस्टेड हैं, जैसे कि पीपल्स पार्टी हो गई या PMLN, तो लोगों की तवक्कुआत भी इनसे ज़्यादा हैं। चीमा साहब, इस बात से कता नज़र कि आप इनके कितने भी बड़े नाक़िद होंगे, लेकिन यकीन से ये बताइएगा कि इनका फोकस इस वक्त क्या होना चाहिए आपके नज़दीक, क्योंकि 3 दफ़ा आप लोग भी गवर्नमेंट में आ चुके हैं, और कहाँ आप ये समझते हैं कि ये गलती कर रहे हैं? क्या सिर्फ करप्शन के खिलाफ जो इन्होंने एक जिहाद किया हुआ है, ये इनका सबसे बड़ा गुनाह बन रहा है? नहीं, देखें नादिया, बात यह है कि हमारी लीडरशिप ने भी ये कहा और पीपल्स पार्टी की लीडरशिप ने भी
قومی اسمبلی کے ایوان میں یہ کہا، بلاول بھٹو صاحب نے بھی یہ کہا کہ یہ آگے بڑھیں، ملک اور قوم کے مفاد میں کوئی کام کریں، ہم ان کے ساتھ تعاون کریں گے۔ ہمارا بھی موقف یہ ہے کہ ہمیں پی ٹی آئی گورنمنٹ جو ہے اس کے جواز حکمرانی اور انداز حکمرانی کے بارے میں لاکھ تحفظات ہوں، لاکھ شکایات ہوں، لیکن جہاں ملک اور قوم کے مفاد کی بات آئے گی، جہاں ملک اور قوم کے مفاد میں یہ کوئی قدم اٹھائیں گے، ہم ان کے ساتھ تعاون کریں گے۔ لیکن کوئی کرے تو صحیح کام ملک اور قوم کے مفاد میں۔ دیکھیں نا، جو آپ نے کہا کرپشن کے خلاف تو اگر ہوتا تو ان کے اپنے دائیں بائیں جو لوگ ہیں جن کو خود یہ بہت بڑے ڈاکو اور چور کہتے رہے ہیں، وہ ان کو کیوں یہ اپنی صفوں میں شامل کرتے ہیں؟ ان کی اپنی صفوں میں ایک طویل فہرست ہے، علیم خان سے لے کے باجی علیمہ خان تک، جن کے خلاف کئی کیسز ہیں۔ کیا ان کے خلاف کارروائی ہوئی ہے؟ ان کو ایسی بات نہیں ہے کہ کرپشن سے نفرت ہے۔ کرپشن کا جو نام استعمال کرتے رہے ہیں وہ صرف سیاسی مقاصد کے لیے، کوئی نفرت نہیں ہے، کوئی سینس آف ڈس لائکنگ یا ہیٹریڈ نہیں ہے کرپشن کے خلاف، ورنہ ان ایسے لوگوں کو اپنی صفوں سے نکالتے، خود نیب میں لے کے جاتے۔ نیب کے ساتھ تو ان کا انفارچونیٹلی آپ سوال کر لوں، نہیں آپ پارلیمنٹ میں کیجیے گا نا، نہیں ان سے میں سوال نہیں، پہلے میرا سوال کا جواب دیں۔ یہ کون سا یو ٹرن ہے آج کا کہ زرداری صاحب کا آپ لوگ بتاتے ہیں کہ فلیٹ ہے، الیکشن کمیشن سے ان کو نااہل کرایا جائے گا، اور بڑا لیڈر وہ ہوتا ہے جو وقت کے اوپر یو ٹرن لے۔ پرائم منسٹر نے کہا تھا وائی از اٹ دیٹ یو ہیو ٹیکن اٹ آؤٹ فرام دی الیکشن کمیشن؟ کیا وہ ثبوت پورے نہیں ہیں؟ دیکھیں میرے علم میں یہ بات نہیں، لیکن جو آپ نے جس طرح سنا، میں نے بھی سنا خرم شیر زمان کی پریس کانفرنس، انہوں نے کہا کہ ہمارے پاس ثبوت مکمل ہیں اور ہم یہ سمجھتے ہیں کہ ہمیں زیادہ بہتر ریلیف جو ہے وہ سپریم کورٹ سے ملے گا۔ انہوں نے سپریم کورٹ کو متنازع کیا۔ اچھا دیکھیں متنازع کیا یا نہیں کیا، نہیں متنازع آپ دیکھیں الیکشن کمیشن، دیکھیں ٹرو پراپر چینل الیکشن کمیشن کس لیے تھا، آپ کیوں گئے تھے الیکشن کمیشن؟ اچھا فار ایگزامپل میں ایک بات کر رہا ہوں، سپریم کورٹ میں یہ جاتے ہیں، سپریم کورٹ اگر سمجھتی ہے، سپریم کورٹ کہے گی یہ کیس جو ہے الیکشن کمیشن کو ادھر ریفر کر دے گی۔ آپ کیوں اس طرح آپ الیکشن انہوں نے یہ سمجھا کہ یہ زیادہ بہتر ریلیف اور جلدی ریلیف جو ہے، ابھی تک یہ الیکشن کمیشن بہترین تھا۔ دیکھیں ہم ابھی بھی کہیں اس پہ نہیں کر رہے، لیکن ہم تو یہ کہہ رہے ہیں کہ بہتر جلدی فیصلہ وہاں سے ان کو ملنے کی۔ سپریم کورٹ میں یہ سیاسی کیسز لے جا کر جو ایک اکھاڑا بن چکا ہے اعلیٰ عدلیہ، آپ کے خیال سے یہ ٹھیک ہے؟ نہیں، یہ سپریم کورٹ کو متنازع بنا رہے ہیں۔ ایک ہمارے پاس ایسا ادارہ ہے جس کی طرف عوام کی نظریں ہوتی ہیں کہ وہاں سے ریلیف ملے، اور یہ اس کو متنازع بنا رہے ہیں۔ ایک منٹ پلیز، میں معصوم کہتا ہے تو بہت مزیدار، نہیں ہم نے دیکھا، اگر اس میں بھی وہ کہتے ہم آپ سے یہ کہہ رہے ہیں کہ تھرو پراپر چینل آپ چلے تھے، کیوں اٹھیں؟ ایک سوال میں ان سے کرتا ہوں، ایک سوال ان کا بڑا وہاں پر ہلکا ہے باب ہے، میں بولتا ہوں کہ یہ شیزا ٹلی جو ریلوے منسٹر، اس سے یہ مطمئن ہے؟ جو ان کے لوگ جس طرح پریشان ہیں، یہ صرف آن ایئر کہیں کہ ان سے مطمئن ہے کراچی میں؟ اچھا دیکھیں، جہاں تک میرے حلقے کی جو یہ انہوں نے بات کی جو ہے وہاں پہ انکروچمنٹ کا معاملہ ہے، وہ انکروچمنٹ جو ہو رہی ہے وہ سپریم کورٹ کے کہنے پر ہو رہی ہے۔ اچھا سن لیں، اب اس میں ریلوے جو ہے، ریلوے کی بات کر رہے ہیں، میں ریلوے کی بتا رہا ہوں۔ اچھا ریلوے کے اندر اس کے اندر جو پرابلم یہاں میں آفتاب بھائی کو میں وہاں پتہ ہے کیا، وہاں لوگوں کو گھروں جو شاپس ہیں جو 50 سال 60 سال سے شاپ بنا دیوار لگائیں، بند کریں۔ سن تو لیں، کمرشل دیکھیں سن تو لیں، پہلی بات آپ سن لیں کہ کراچی کے اندر ٹریفک کا بہت بڑا مسئلہ ہے، وقت بہت کم ہے، 40 سیکنڈ مجھے 40 سیکنڈ کے اندر یہ ہے کہ سرکولر ریلوے کے اوپر جو بھی سرکولر ریلوے نہیں ہے، ریلوے کی زمین، وہ زمین بولا کمرشل، آپ بولا آپ کمرشل بند کر دیں، گھر بنائیں، یہ صحیح ہے یا غلط ہے؟ رشید صاحب نے یہ کہا ہے اور ان کی منسٹری نے کہ بھائی جو بھی ریلوے کی پٹری کے اوپر ہے، ریلوے کی زمین کے اوپر ہے اور وہ غیر قانونی ہے، اس کا آپ کو ہٹانا۔ خدا کی قسم نہیں ہے غیر قانونی، اور میں اس کا مقابلہ کروں گا جو مرضی، چاہے مجھے سپریم کورٹ جانا پڑے، لیکن یہ غلط ہے، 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 میں خود مقابلہ کروں گا۔ یہ بہت ساری باتوں سے یہ سمجھ میں آ رہا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کے جو ایک کوارڈینیشن ہونی چاہیے، اسپیشلی ان کیسز کے حوالے سے جو کہ ان کے لیے زبان زد عام ہوتے ہیں، جس میں زرداری صاحب ہو گئے، نواز شریف اینڈ فیملی ہو گئی، اس میں بہت ساری چیزوں پہ کم از کم کراچی میں رہنے والوں کو نہیں پتا، جبکہ سندھ الیکشن کمیشن کے اندر یہ چیزیں فائل ہوئی ہیں۔ میرا خیال ہے کہ کراچی اور کراچی کی ڈیولپمنٹ کے حوالے سے بھی جو شکایتیں ہیں یہاں کے ایم این ایز کی، وہ برملا بھی پتہ چلتی ہیں، ایسے کلوز ڈورز میں بھی ان کا ڈسکشن ہوتا ہے۔ یہ چیز پاکستان تحریک انصاف کو ضرور صحیح کرنی ہوگی، ورنہ پھر جس طرح سے ایک ایم این اے کو، ایک منتخب نمائندے کو مطمئن کرنا ہے اپنے کانسٹیٹیوئنسی کو، وہ نہیں کر پائے گا، کیونکہ اسے ہاف دا ٹائم یہ پتہ ہی نہیں ہوگا کہ ہو کہاں رہا ہے کام
कहाँ से हो रहा है। और विफाक को भी ये सोचना होगा, आप सूबे को माइनस नहीं कर सकते, आपको नहीं पसंद, वर्किंग रिलेशन हर सूबे के साथ आपको रखना होगा और उन्हीं के थ्रू मॉनिटर करवा के चीज़ों को बेहतर अंदाज में करवाना होगा। इसी तरह से ये जमहूरी निज़ाम चल सकता है। इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।